सियासी मंजरनामे पर आज की सबसे बड़ी खबर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आई। तोशाखाना केस 2 में बानी चेयरमैन की जमानत मंजूर कर ली गई। तोशाखाना केस 2 में जमानत की दरखास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने समाअत की। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने एक सफ़े पर मुश्तमिल मुख्तसर हुक्मनामा भी जारी किया, जिसमें लिखा कि बानी पीटीआई की 10 लाख रुपए के मचलके और जामनों के इवज़ जमानत मंजूर की जाती है। फैसले के मुताबिक दरखास्त गुजार जमानत का गलत फ़ायदा नहीं उठाए। दरखास्त गुजार ट्रायल कोर्ट में समाअत पर हाजिर होगा जब तक अदालत इस्तिस्ना न दे। बानी चेयरमैन जमानत का गलत फ़ायदा उठाएं तो इस्तखाज़ा जमानत वापस लेने की दरख्वास्त दे सकता है। फैसले में यह भी लिखा कि जमानत देने की वजूहात तफसीली फैसले में दी जाएंगी। नाज़रीन, तोशाखाना केस 2 में जूं ही जमानत की खबर सामने आई तो सबके जहन में एक ही सवाल आया, क्या बानी चेयरमैन रिहा होने वाले हैं या फिर कुछ और केसेस की डिटेल्स भी सामने आएंगी। अभी हाल ही में बानी पीटीआई पर पंजाब में दर्ज मुकदमात की रिपोर्ट हाई कोर्ट में जमा कराई गई, जिसके मुताबिक बानी पीटीआई पर पंजाब पुलिस ने कुल जो है वो 54 मुकदमात दर्ज कर रखे हैं और लाहौर में उन पर 21 मुकदमात दर्ज हैं। रावलपिंडी डिवीजन में 19 मुकदमात, गुजरांवाला में 1, शेखुपुरा में 7, जबकि फैसलाबाद में 5 मुकदमात दर्ज हैं। इनमें काफ़ी केसेस में जमानत अभी होना बाकी है। इन तफसीलात के बाद ये उम्मीद फिलहाल के लिए दम तोड़ गई कि बानी चेयरमैन आज ही रिहा हो सकते हैं, जबकि उनके वकील सलमान सफदर कहते हैं कि अब कोई और केस नहीं तो बानी चेयरमैन की रिहाई करीब है। लाइक आई सेड, अब कोई और ऐसा मुकदमा मेरे इल्म या मेरे नोटिस में रह नहीं गया जिसमें उनकी ज़मानत होना या उनकी बरियत होना बाकी है। तमाम केसेस ख़त्म हो चुके हैं। आई होप ही कम्स आउट सून। अभी कल इमरान खान की बहन अलीमा खान ने भी कहा था कि अगर तोशाखाना केस 2 में जमानत मंजूर हो गई तो बानी चेयरमैन 24 नवंबर के एहतजाज को लीड करेंगे। कल इमरान खान की बेल लगी हुई है तोशाखाना 2 में और ये कोई वजह नहीं है कि इसके ऊपर इमरान खान को रिहाई ना मिले। और अगर कल इमरान खान को बेल मिलती है तो इंशाल्लाह 24 का एहतजाज इमरान खान खुद लीड करेंगे। नाज़रीन, बानी चेयरमैन पर 5 बड़े केसेस बनाए गए थे। नंबर 1 साइफर, नंबर 2 190 मिलियन पाउंड्स केस, नंबर 3 तोशाखाना केस, नंबर 4 तोशाखाना केस 2, नंबर 5 9 मई से मुताल्लिक केसेस। इन केसेस के स्टेटस पर एक एक कर नजर डालते हैं। साइफर केस, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस में इमरान खान और साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी को बरी कर दिया था। ये केस अमेरिका की जानिब से लिखे गए एक साइफर को मंजर आम पर लाने के बाद बनाया गया था, जिसको बानी चेयरमैन ने इस्लामाबाद की एक जलसे में लहराया भी था। 190 मिलियन पाउंड्स रेफरेंस, इस केस में भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त जमानत जो है वो मंजूर कर ली थी और अदालत ने बानी पीटीआई को जमानत पर रिहा करने का हुक्म भी दे दिया था। तोशाखाना केस, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने बानी पीटीआई इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को तोशाखाना केस में सज़ा मुअत्तल कर दी थी, जबकि ये केस सऊदीया से मिलने वाली मशहूर ज़माना घड़ी को बेचने पर बनाया गया था। तोशाखाना रेफरेंस 2, बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना रेफरेंस 2 सऊदी वली अहद की जानिब से दिए गए बुल्गारी ज्वेलरी सेट पर दायर किया गया था, जिस पर आज जमानत मंजूर कर ली गई। ज्वेलरी सेट में एक अंगूठी, ब्रेसलेट, नेकलेस, एक जोड़ी बालियां शामिल थी। यानी नाज़रीन, तमाम बड़े केसेस में बानी तहरीक इंसाफ या तो बरी हो चुके हैं या जमानत पर हैं। अब 9 मई के मुकदमात बाकी हैं जिन पर अदालती फैसले अभी आना बाकी हैं। तोशाखाना 2 में जमानत के बाद बानी चेयरमैन की रिहाई तो मुमकिन ना हो सकी, लेकिन उसकी टाइमिंग बहुत अहम है, क्योंकि 3 दिन बाद 24 नवंबर को तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद धरना देने आ रही है। इसकी बड़ी वजह भी बानी चेयरमैन की रिहाई है। आज इस फैसले के बाद कुछ हद तक पीटीआई को एक सियासी ताकत का टीका जरूर लगा है। अब वो मजीद जोश के साथ एहतजाज की तैयारियां करेंगे। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून के तर्जुमान इस एहतजाज पर शदीद तनकीद कर रहे हैं। अज़मा बुखारी और मरियम औरंगजेब ने पीटीआई की एहतजाजी सियासत को आज खूब आड़े हाथों लिया। वही इकदाम उठाएंगे जी जो दहशतगर्दों के जो है वो साथ किए जाते हैं, चूँकि उन्होंने अपना बड़ा क्लियर बता दिया है। वो मरने मारने के लिए आ रहे हैं, वो जहाद सियासत रियासत के खिलाफ जहाद करने के लिए आ रहे हैं,
تو ظاہر ہے یہ کرنے کی اجازت تو نہیں دی جا سکتی. اور بیوقوف بنایا ہوا ہے لوگوں کو. ہم نکلیں گے الجہاد جہاد کے نعرے. ایک زمان پاک میں میٹنگ ہوتی ہے تو اعلامیہ نکلتا ہے, ایک زمان پاک میں میٹنگ ہوتی ہے, بنی گالہ میں ہوتی ہے, اس کا اعلامیہ نکلتا ہے جس میں آپس میں کسی قسم کا کوئی نہ وہ جوڑ ملتا ہے نہ اس کے اندر کوئی معاملہ ملتا ہے. اسلام آباد میں ترجمان مسلم لیگ نون خیبر پختونخوا اختیار ولی نے بھی نیوز کانفرنس کی اور کہا کہ پی ٹی آئی کے مطالبات غیر منطقی اور بلا جواز ہیں. یہ کہتے ہیں کہ الیکشن 2024 کو ریورس کیا جائے. آگے ان کا مطالبہ یہ ہے بانی پی ٹی آئی کو بغیر کسی وجوہ کے انصاف بھی چھوڑے, ثبوت بھی چھوڑے, کورٹ بھی چھوڑے, عدالت بھی چھوڑے اور ان کو اسی طرح آپ رہا کر دیں. ان کا کوئی مطالبہ ایسا نہیں ہے جو ورکیبل ہو, جس پہ بندہ عمل بھی کر سکے. ناظرین, آج ایک اور بڑی پیش رفت سامنے آئی جب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور اور بیرسٹر گوہر دوسرے روز بانی چیئرمین سے اڈیالہ جیل ملنے گئے. یہ ملاقات 2 گھنٹے تک جاری رہی. دونوں رہنما میڈیا سے بات کیے بغیر ہی روانہ ہو گئے. ممکنہ طور پر اس ملاقات میں بھی حکومت سے بات چیت کے آپشنز جو ہیں وہ ڈسکس کیے گئے. علی امین گنڈاپور اور بیرسٹر گوہر کو ابھی کل ہی بانی نے مذاکرات کا ٹاسک سونپا تھا. عمران خان نے یہ بھی بتایا کہ آج علی امین گنڈاپور اور بیرسٹر گوہر ان کے پاس آئے تھے. بیرسٹر گوہر علی امین گنڈاپور نے ان سے اجازت مانگی ہے. انہوں نے اجازت مانگی ہے کہ آپ ہمیں اجازت دیں کہ ہم مذاکرات کی شروعات کریں اسٹیبلشمنٹ سے ہی. اور عمران خان نے کہا کہ ہاں, پولیٹیکل پارٹیز ہمیشہ دروازے کھلے رکھتی ہیں. ناظرین, تحریک انصاف کے 3 رکنی وفد نے اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق سے بھی ملاقات کی. وفد میں چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر, سابق اسپیکر اسد کیسر اور چیف وپ عامر ڈوگر شامل تھے. تحریک انصاف نے اسپیکر سے ثالث کا کردار ادا کرنے کی درخواست کی. تحریک انصاف نے 24 نومبر کے احتجاج سے قبل مذاکرات کے تمام آپشن استعمال کرنا چاہتی ہے. تحریک انصاف نے مذاکرات کے لیے اعلیٰ سطح کی پارلیمانی کمیٹی کی بھی تجویز دی ہے. ان سب خبروں سے لگتا ہے کہ کچھ ضرور پک رہا ہے. عدالتوں سے ریلیف اور مذاکرات کی باتیں, اوپر سے احتجاج میں صرف جو ہے وہ 3 روز باقی. کہانی ہر گزرتے دن کے ساتھ ایک نیا موڑ لے رہی ہے. کیا یہ آخری لمحے کی سیاسی سفارتکاری رنگ لائے گی؟ معاملات ایک نازک موڑ پر کھڑے ہیں جہاں دونوں فریق کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی ڈیل بن جائے, مگر دونوں کو ڈر ہے کہ ایک کی لچک کہیں دوسرے کی جیت نہ سمجھی جائے. ناظرین, اس ضمن میں 3 ڈیولپمنٹس نہایت اہم ہیں اور ثابت کرتی ہیں کہ کوششیں مختلف لیولز پر ہو رہی ہیں. پہلی اہم پیش رفت, اسپیکر قومی اسمبلی سے تحریک انصاف کی ٹیم کی ملاقات. پارلیمنٹ کا ایک ایسا فورم ہے جہاں پر دونوں فریق بغیر کسی پیچیدگی کے آپس میں مذاکرات کر سکتے ہیں. اسپیکر ایاز صادق پر بھی دونوں فریقوں کو اعتماد ہے. یہ بھی تجویز دی گئی کہ اسپیکر ایک پارلیمانی کمیٹی بنائیں جس کے ذریعے مذاکرات کا سلسلہ جو ہے وہ آگے بڑھایا جائے. دوسری اہم پیش رفت, علی امین گنڈاپور اور بیرسٹر گوہر کا 2 دن متواتر بانی تحریک انصاف سے طویل ملاقات ظاہر کرتا ہے کہ جو بیچ کا راستہ نکالنے کی سنجیدہ کوشش کی جا رہی ہے. اگر اگلے 1-2 دن میں بھی ایک اور اس طرح کی ملاقات ہوئی تو سمجھیں کہ دال میں کچھ پک رہا ہے. تیسری اہم پیش رفت, تحریک انصاف اور طاقتور حلقوں میں رابطے ہیں. ان رابطوں کے ذریعے بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ کوئی ڈیل بن جائے, مگر تحریک انصاف کو اس بات سے آگاہ کر دیا گیا ہے کہ ان کے جو بڑے بڑے مطالبات ہیں ان کو ماننا تقریباً ناممکن ہے. ناظرین, 72 گھنٹے اور ایک مشکل ڈیل کی تلاش. پاکستانی سیاست ایک بار پھر ایک ایسے نہج پر آن کھڑی ہے جہاں معاملات کو ہوشمندی سے طے کیا جا سکتا ہے یا بھڑکتے ہوئے جذبات سے. ماضی تو یہی بتاتا ہے کہ جب بھی ایسی چوائس ہمارے سامنے آتی ہے تو چوز ہم غلط والی ہی کرتے ہیں.